बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, जिस नए टॉपिक से हम शुरुआत करने जा रहे हैं, जैसा कि अभी आपके सामने बताया गया था कि ये इंशाल्लाह 3 और 4 क्लासेस में कंक्लूड हो जाएगा। कोशिश इस बात की जाएगी कि 3 क्लास में कंप्लीट हो जाए, लेकिन मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा लेंथी एक टॉपिक है, और जो कुछ हालात चल रहे हैं उससे हम लोग सब वाकिफ रहते हैं। नई नई इंफॉर्मेशन हमारे पास आती रहती है, हर वक्त आती रहती है, और इंफॉर्मेशन का तो अंबार है आज के इस पीरियड के अंदर। जो इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन का जो पीरियड चल रहा है, लेकिन मेरा अपना एक मानना यह है कि हमको असल जो चीज़ें हैं, जो बेसिक चीज़ें हैं, वो मालूम नहीं होती हैं। इंफॉर्मेशन मालूम रहती है, आज ये हो गया, आज वो हो गया, और पल पल की खबरें हम लोगों को मालूम रहती हैं, लेकिन जो मिजाज हमारा बनता जा रहा है उसमें ये मिजाज है कि असल जो बुनियादी जो चीज़ होती है, जिसको कहते हैं असल मसला क्या है, इससे हम लोग समझ नहीं पाते हैं। और उसकी वजह यह है कि हम उसके बैक में नहीं जाते हैं। हम तारीख के औराक और तारीख के जो सफ़हात हैं वो पलटने की कोशिश नहीं करते हैं। और मैं हर मसले में ये देखता हूँ कि किसी भी मसले के अंदर मेरा अपना परसेप्शन ये होता है, या उस मसले को समझने की मेरी अपनी मेथोडोलॉजी ये होती है कि मैं उसकी तारीख को पहले जो है समझने की कोशिश करता हूँ कि कैसे कोई मसला इशू हुआ। तो आज का ये जो मसला है, इसमें इसको हम मुख्तलिफ एंगल से पढ़ने की और समझने की कोशिश करेंगे। मेरी ख्वाहिश पहले ये थी कि मैं कुछ 2-3 सवालात आप लोगों के सामने रखता, लेकिन चूंकि थोड़ा ताखिर से शुरू हुआ है, इसलिए आखिर में आप लोगों की तरफ से कोई सवालात होंगे तो वो हो जाएंगे। मैं भी कुछ हो सकता है आप लोगों से कुछ जानने की कोशिश करूं। ये जो मसला है, इसके बहुत सारे एंगल्स हैं हमारे सामने, और बज़ाहिर एक ही मसला है, लेकिन इसके कुछ पार्ट्स हैं। एक तो एज ए होल पूरा मसला फ़लस्तीन है, इसमें खुद अलग एक गाजा का एक अलग मसला है, जेरूसलम का एक अलग मसला है, लोगों को वहां से जो बेदखल किया गया था उन सब का एक अलग मसला है। इसी तरीके से कुछ ग्रुप्स हैं इसमें जो काम करते हैं, उन सब का एक अलग एक टॉपिक है अपना। मैं ओवरऑल सबको जो है एक साथ समेटने की जो है कोशिश करूंगा। पहली बात तो ये है कि ये जो स्टेट ऑफ इसराइल है, ये हमको समझने चाहिए। यहाँ पर एक मैं शॉर्ट इंट्रोडक्शन यहाँ पर आप लोगों को करा रहा हूँ, तफसील बाद में आएगी उसकी, कि ये स्टेट ऑफ इसराइल पूरा का पूरा मजहबी बुनियादों पर खड़ा हुआ है। रिलीजियस फाउंडेशन है इसकी। और मैं खुद ये बात नहीं कह रहा हूँ, बल्कि यहूदियों के जो बड़े बड़े जो थिंकर्स थे, या उनके पास आए हमारे सामने, या वो प्राइम मिनिस्टर रहे, और स्पेशली फर्स्ट जो प्राइम मिनिस्टर थे बेन गुरियन, जिनके नाम पर तल अवीव में एयरपोर्ट है, उनका भी अगर हम जायजा लें तो उनकी जो बातें निकल कर सामने आती हैं वो तो वही है कि पूरे जो इसराइल है उसकी बुनियाद पूरी की पूरी मजहबी है। और मजहब का मतलब ये है कि उनकी जो बुक है बाइबल, और बाइबल के जिस हिस्से को मानते हैं ओल्ड टेस्टामेंट, उसकी उस पर ये पूरा इमारत जो है खड़ी हुई है, पूरा स्टेट खड़ा हुआ है। अब मसला फ़लस्तीन क्या है? तो मसला फ़लस्तीन ये है कि स्टेट ऑफ इसराइल बनने के बाद जो सिचुएशन वहाँ के जो असल बाशिंदों की हुई है, वही मसला फ़लस्तीन है, किस तरीके से ये क्रिएट हुआ। तो हम पहले, सबसे पहले जो चीज़ है हमारे सामने जो आती है वो ये है कि हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी हम जब देखते हैं मसले फ़लस्तीन को, तो हम इसको जो है मजहबी एतबार से हम भी देखते हैं। ये मेरा कहने का मतलब ये है कि सिर्फ यहूदी नहीं, बल्कि हम भी इसको रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से ही देखते हैं। और इसकी बहुत सारी वजूहात हैं जो हमारे सामने
इस पीपीटी की इस स्लाइड में हमको देखने को मिलेंगी। इससे पहले कि मैं कुछ बातें बयान करूं, पहले ये एक जो फोटो हमारे सामने आ रहा है, जो आमतौर से हम लोग कन्फ्यूजन का शिकार हो जाते हैं, तो ये फोटो है। और हम जो है जो कुब्बतुस सखरा है, जिसको जो है मस्जिद उमर भी कहते हैं, तो कुब्बतुस सखरा को ही मस्जिद अक्सा हम लोग समझ लेते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कुब्बतुस सखरा अलग चीज़ है, मस्जिद अक्सा अलग चीज़ है ना। ये पूरा एक अल अक्सा एक कंपाउंड है, और उसी कंपाउंड के अंदर ये अल अक्सा मस्जिद है। और सखरा जो है, जिसको कुब्बतुस सखरा कहते हैं, जिसके नीचे जो है चट्टान है, उसमें हम बाद में बात करेंगे। ये कुब्बतुस सखरा भी अल अक्सा जो कंपाउंड है उसका एक हिस्सा है, उसका एक पार्ट है। दोनों कोई अलग नहीं है। लेकिन कुब्बतुस सखरा ही सिर्फ मस्जिद अक्सा नहीं है, बल्कि ये जो थोड़ा सा डार्क जो गुंबद है, असल में मस्जिद अक्सा ये है। ये पूरा एक कंपाउंड है, जिस जिसके अंदर ये चीजें हैं। एक बड़ा कंपाउंड है मस्जिद अल अक्सा, और जिसमें कई मसाजिद हैं, कई मदरसे हैं, और पानी की जो है हौज वगैरह हैं। पूरा एक अपने अंदर एक तारीख है जो समेटे हुआ है। और जिसकी तारीख के बारे में हम ये कहते हैं कि रूए ज़मीन पर अगर कोई दूसरा मरकज़ है इबादत का, या दूसरी इबादत गाह है, तो वो मस्जिद अक्सा है। पहले। डॉक्टर साहब, जी जी। कुछ स्टूडेंट्स को वॉइस प्रॉब्लम हो रही है। जी, किसको प्रॉब्लम हो रही है वो प्लीज यहाँ बता दे। वॉइस एकदम क्लियर है मेरे हिसाब से, आप लोगों की तरफ नेटवर्क इशू है जिसको ये दिक्कत आ रही है। हाँ, ये बात है सबके कुछ माइक कुछ कनेक्टेड हैं, एकदम क्लियर आवाज आ रही है। कुछ लोगों ने वॉइस भी खोल रखे हैं, शायद इस वजह से भी। नहीं, वो तो मैं लॉक कर देता हूँ सबका, कोई मसला नहीं हो रहा है। मैसेज में डाल रहे हैं चैटिंग में कंटिन्यू। आप लोगों अच्छा। का कनेक्ट करना नहीं आ रहा है तो प्लीज जो जानते हो जूम आईडी चलाना, तो उनसे थोड़ा पूछ लीजिए। माइक पे जो आपके बिल्कुल लेफ्ट कॉर्नर पे बटन आती है जहां पे माइक छपा हुआ है, उस पर क्लिक करेंगे तो एक वाईफाई कनेक्ट कुछ मांगता है, तो उस पर क्लिक करेंगे तब माइक कनेक्ट होता है और तभी आपका स्पीकर कनेक्ट होगा। तो वॉइस एकदम क्लियर है। क्लास की आप रिकॉर्डिंग भी बाद में दे दी जाएगी जिसको प्रॉब्लम हो रही है। तो वॉइस क्लियर है, आप कमेंट में देख सकते हैं, जो क्लियर वाले वो भी बता रहे हैं। जी सर, कंटिन्यू कर सकते हैं। जी। तो मैं कह रहा था कि ये एक फर्क मैंने बताया था पहले, तो अलक्सा और असखरा का। ये दोनों अलक्सा कंपाउंड के पार्ट हैं, इनको दोनों को जुदा नहीं किया जा सकता है। लेकिन फिर भी ये हमारे जहन में रहना चाहिए कि असखरा सिर्फ मस्जिद अक्सा नहीं है। मस्जिद अक्सा वो है जो थोड़ा सा डार्क है। एक बात तो ये थी। दूसरी बात जो मैंने अभी आपके सामने बयान की, उसको भी हमको समझना चाहिए कि बड़े मुतबर्रक और बड़ी मुकद्दस जगह है। और मस्जिद हराम, जिसको हम खाने काबा बोलते हैं, उसके बाद ये रुए ज़मीन पर एक दूसरी मस्जिद है जो तामीर की गई है। और दोनों हजरत आदम के ज़रिए से, उनके बेटों के ज़रिए से तामीर की गई है। दोनों की एक हदीस के अंदर ये बात हमको देखने को मिलती है कि मस्जिद हराम जो पहली इबादत गाह है, उसके 40 साल के बाद अ, ये मस्जिद बनाई गई है। आमतौर से हमारे यहाँ गलत फहमी पैदा हो गई है, या गलत फहमी नहीं, एक तरीके से थोड़ा सा हम लोग चीज़ों को, जो नई जो चीज़ें हैं उनको याद रखने के आदी हैं, जिसमें हम समझते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मस्जिद हराम की तामीर की और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मस्जिद अक्सा की तामीर की। अगर ये बात हम कबूल कर लें तो फिर 40 साल का फर्क नहीं रह पाता है। तो इस वजह से हमको मानना पड़ेगा कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने ही मस्जिद हरम की खाने काबा की तामीर की, और उसके 40 साल के बाद ये मस्जिद मस्जिद अक्सा जो है उन्हीं के और उनके बेटों के जरिए से बनाई गई। इसकी जो मादी और रूहानी बरकतें हैं, ये मैंने स्लाइड में कहीं उर्दू लिख रखी है, कहीं इंग्लिश, है ना। लेकिन मेरे हिसाब से मैं जो बोलूंगा तो उससे बातें आपके सामने आ जाएंगी। इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू क्या है इसका, इसको हमको समझना चाहिए। तो मादी और जो रूहानी जो बरकतें हैं, मादी एतबार से ये बड़ा जरखेज इलाका है। मादी का मतलब जो मिनरल्स हैं, जो रिसोर्स हैं, जो मटेरियलिस्टिक चीज़ें हैं, उनके उनके हिसाब से अगर ये देखा जाए तो बड़ा जरखेज इलाका है।
बेहतरीन किस्म के जो फसल है, और जैतून और अंगूर और शहतूत और बेशुमार ऐसी चीजें, गन्ने वगैरह भी यहाँ पे काफी बड़ी तादाद में होते हैं। काफी चश्मे यहाँ पर जो है जारी हैं, गर्म पानी के चश्मे हैं, जिनमें बाज तो इतने गर्म है कि उनमें अंडे वगैरह जो है बॉईल किए जा सकते हैं। इसी तरीके से जो और भी जो मादनियात हैं वो काफी रिच जो है ये इलाका है। और रूहानी और समंदर वगैरह का भी काफी जो है इलाका, डेड सी यहीं पर है। रूहानी जो बरकतें हैं इसकी अपने आप में ये बड़ा रूहानी और बरकत वाला इलाका है, चुनांचे कुरान मजीद इसकी शहादत देता है। और ये बात बयान करता है कि सुबहानल्लाज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। और उसके बाद कुरान कहता है कि इसका जो अतराफ है, इसकी जो सराउंडिंग्स है, उसको हमने बड़ा जो है बड़ी बाबरकत बना दिया है। जाहिर सी बात है, कुरान जब जिस इलाके के बारे और इसके इलाकों को हमने बड़ा बाबरकत बना लिया है, तो मैं समझता हूँ कि फिर उस पर जो है हम सवालिया निशान खड़े नहीं कर सकते। तो एक बात तो यह है कि रूहानी एतबार से बड़ी ज़बरदस्त जो है जगह है, बड़ी बरकत और मुकद्दस। हमारे यहाँ तो बैतुल मक़दिस को ही बैतुल मुकद्दस कहते हैं, है ना। हालांकि बैतुल मक़दिस वर्ड है, लेकिन फिर भी हम क्योंकि तकद्दुस की वजह से उसको जो हमने मक़दिस की जगह मुकद्दस जो है डिक्लेयर कर दिया है। तो एक बात ये, दूसरी बात यह है कि ये क़िबले अव्वल है। क़िबले अव्वल का मतलब यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही का नुज़ूल शुरू हुआ और उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इबादत की, जो भी इबादत का तरीका था, तो वो इसी तरफ रुख करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है नमाज अदा करते थे। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 13 साल तो मक्के के अंदर और तकरीबन 1 साल जो है मदीने के अंदर इसी तरफ रुख करके नमाज पढ़ी है। बाद लोगों ने इस पर एतराज़ किया है कि इसको क़िबला अव्वल कहना चाहिए कि नहीं कहना चाहिए। उनकी दलील ये थी कि भाई ये हरम जो है पहला क़िबला था और आखिरी क़िबला है, ये तो मुतवस्सित एक पीरियड के लिए, तो क़िबले मुतवस्सित इसको कहना चाहिए, एक एक बीच का कहना चाहिए, कुछ पॉइंट ऑफ टाइम के लिए ये क़िबला बनाया गया था। लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के से मदीने जब तशरीफ ले गए, तो जाहिर सी बात है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ इस बात का डिस्कशन नहीं हुआ कि खाना जो किबला है वो किस तरफ करना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहन में बात पहले से ही मौजूद थी। चुनांचे जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मदीने के अंदर जो है नमाज पढ़ी और उसकी जो मस्जिद क़िबलतैन है, जिसमें एक तहवील क़िबला हुआ था, क़िबले का डायरेक्शन जो है बदल गया था, तो उस हुक्म से पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद अक्सा की तरफ रुख करके जो है नमाज पढ़ते थे, इसलिए इसको क़िबले अव्वल कहा जाता है। और मैंने जो जिक्र किया मदीने के अंदर जिस मस्जिद का, मस्जिद क़िबलतैन, उसमें आज भी दो क़िबले जो है बने हुए हैं, दोनों जो है दोनों तरफ जो है क़िबले का रुख जो है उस पर बना हुआ है। तो उस ये हुक्म हुआ और सूरे बकरा में वो चीज़ हमको मिलती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार आसमान की तरफ अपना चेहरा जो है कर रहे थे, और फिर उसके बाद हुक्म होता है कि अब आप मस्जिद अक्सा से अपना रुख मस्जिद हराम की तरफ जो है कर लीजिए। तो इस वजह से हम इसको क़िबला अव्वल मानते हैं। तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो मेराज की जगह है। मेराज की जगह का मतलब यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात जो है मस्जिद मक्का से पहले मस्जिद अक्सा है जिसको इसरा बोलते हैं, और फिर जो है मस्जिद अक्सा में तमाम नबियों की इमामत की, और तमाम नबियों की इमामत करने के बाद फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ख़ास सवारी पर जो है सवार हुए और फिर जो है आसमान की सैर की, जिसको हम लोग मेराज बोलते हैं। इसरा और मेराज में फ़र्क करना चाहिए। मक्का से अक्सा का सफ़र इसरा और अक्सा से आसमान का सफ़र मेराज कहलाता है।
ये मेराज का जो सफर शुरू हुआ यही अस्सखरा मौत के इसी के नीचे एक चट्टान है, और आज भी वो मतलब उसी तरीके से उसको खुला छोड़ा गया है। तो मतलब नीचे उतरते हैं जिस तरीके से हम लोग जो मेट्रो वगैरह में नीचे उतरते हैं, स्टेशन वगैरह नीचे होते हैं, इसी तरीके से इसमें जब नीचे उतरते हैं तो एक चट्टान मिलती है जहाँ पर बर्राक को बांधा भी गया था, है ना। तो उसी जगह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज का सफर कराया गया। तो ये इस एतबार से भी बड़ी आ, बरकत वाली जो है जगह है। इसके साथ ही कुछ हदीस के अंदर ये बात भी हमको मिलती है कि लोगों को जमा करने के लिए जो मनादी दी जाएगी, जो कॉल दी जाएगी, जो सूर फूंका जाएगा, बाज रिवायत की रोह से ये वही मकाम है, यानी जेरूसलम का जो मकाम है, बैतुल मकदिस का जो मकाम है, वहां से लोगों को जो है जमा किया जाएगा। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात के आसमान से फरिश्तों का जो आना जाना होता है कि ये एक ऊंचाई पर वाक़ है, और उसकी वजह से जो है ये बात कही जाती है, हदीस के अंदर ये बात मिलती है कि जो फरिश्ते आसमान से जमीन पर आते हैं, पहले वो बैतुल मकदिस आते हैं, यरूशलेम के अंदर आते हैं, और जो फरिश्ते जो दुनिया के अंदर अपनी ड्यूटी अंजाम देने के बाद जो आसमान पर चढ़ते हैं, वो यहीं से जो है आसमान पर चढ़ते हैं। तो बहुत सारी इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं। अहादीस रसूल में बहुत सारी पेशन गोइयां इस हवाले से की गई हैं। तो हदीस के अंदर बड़ी इसकी एक अहमियत आई है। तो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से इसकी ये अहमियत थी जो हमने यहाँ पर इसके अंदर जो है बयान की। अब एक बात जो मैं समझता हूँ कि इस मसले को समझने के लिए हमको जाननी बहुत जरूरी है, वो ये है कि स्टेट ऑफ इसराइल में तो यहूदी बसते हैं, तो बनी इसराइल कौन है? ये एक बड़ा अहम सवाल है। और बाज दफा जो है ये भी एक कंफ्यूजन जो है क्रिएट करता है, प्रॉब्लम करता है कि भाई स्टेट ऑफ इसराइल में तो यहूदी बसते हैं, या ये कह लें कि दुनिया के अंदर तो यहूदी हैं, बनी इसराइल जो बार बार कुरान मजीद में बनी इसराइल की बात कही गई है, तो उसका वो तो यहाँ नहीं पाए जाते हैं, और वो दुनिया में उनका वजूद नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है। आज के जो यहूदी हैं ये उस जमाने के बनी इसराइल थे। और कुरान मजीद में अगर हम देखें तो कुरान मजीद इस बात पर तो कोई एतराज नहीं करता है कि वो अपने आप को बनी इसराइल कहते हैं, है ना। लेकिन कुरान मजीद इस बात पर एतराज करता है कि वो अपने आप को यहूदी बोलते हैं, है ना। इसी वजह से कुरान ने कहा कि ए वो लोगों जो यहूदी बन गए हो। लेकिन जहां बनी इसराइल की बात की गई है तो या बनी इसराइल जो है कहा गया, या बनी इसराइल अज़्कुरू, है बनी इसराइल, है बनी इसराइल। लेकिन यहूदियों के बारे में नहीं कहा गया कि यहूदियों, ए वो लोगों जो यहूदी बन गई, ये बात कुरान मजीद कहता है। तो इस बात को भी हमको यहाँ पर समझना है कि ये बनी इसराइल से ज्यूस के अंदर कैसे कन्वर्ट हो गए, या बनी इसराइल इनका नाम था, ये कैसे फिर यहूदी बन गए, है ना। तो ये चीज हमको समझनी चाहिए। आखिर बनी इसराइल कौन है, ये भी एक बड़ा सवाल है। चलो बनी इसराइल से यहूदी तो हो गए, लेकिन ये बनी इसराइल कौन है? तो इसको भी हमको समझना चाहिए। हो सकता है कि बहुत सारे लोग जानते हों, लेकिन ये सिर्फ एक तरीके से रिवीजन हम लोग कर लेंगे यहाँ पर। तो बनी इसराइल असल में जो इस हजरत याकूब अलैहिस्सलाम थे, और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का टाइटल था इसराइल। और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, हजरत यूसुफ भी उनमें से एक थे। और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों से बाद में जो नस्ल चली वो बनी इसराइल कहलाई। अब हजरत याकूब तो हजरत और हजरत इब्राहिम इराक के थे।
है ना। लेकिन बनी इसराइल तो हम ज्यादातर जो जिक्र आता है वो मिस्र के अंदर आता है। तो कहाँ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इराक के और बनी इसराइल जो है हो गए मिस्र के अंदर। तो ये क्या कैसे हुआ? ये भी सवाल एक पूछा गया था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सवाल आया था, और यहूदियों की तरफ से ही आया था कि वो ये मालूम करना चाह रहे थे, ये अल्लाह के रसूल की रिसालत को जांचने के लिए, कि ये बताइए कि हजरत याकूब तो फलस्तीन में रहते थे और ये बनी इसराइल वहां पर कैसे पहुंच गए। उसका बहुत तफसील के साथ हजरत सूरह यूसुफ में उसका जिक्र किया गया है। बहरहाल हमको यहाँ पर ये समझना चाहिए कि बनी इसराइल नस्ल से हैं हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पोते हजरत याकूब अलैहिस्सलाम। देखो ये बात हम चौथी क्लास के अंदर हम पढ़ेंगे इस बात को, कि आज जो स्टेट ऑफ इसराइल जिस बुनियाद पर क्लेम किया जा रहा है कि ये हमारी जमीन है, उसकी बुनियादी वजह यह है कि वो ये क्लेम करते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं। हम पूरा उस पर एक लेक्चर लेंगे, लेकिन यहाँ हमको ये बात समझ लेनी चाहिए कि ये आज के जो यहूदी जो इसराइल के अंदर आके बस गए हैं, वो फलस्तीन की इस लैंड को, इस जमीन को हासिल करने के लिए जो बुनियाद बनाते हैं, उसमें बुनियाद और बेसिक और एक जो बुनियाद है और जिसको हम कहते हैं कि फाउंडेशन है, वो एक तरीके से स्टेट ऑफ इसराइल की, वो ये है कि उनका मानना यह है कि हम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं और ये इलाका हमारा है। फिलहाल इतनी सी बात आप लोग जो है याद रख लीजिए। और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पोते थे, उनका टाइटल था इसराइल, उनके बेटे थे 12, वहां से जो नस्लें निकली वो बन इसराइल कहलाई। ये बात समझिए। अब ये जो इसराइल है इसका मतलब हमारे यहाँ कुछ है और जो ज्यूस है उनके यहाँ कुछ और। हमारे यहाँ तो इसराइल का मतलब ये लिया जाता है अब्दुल्ला के, अल्लाह, अल्लाह के बंदे। कोई कुछ कहना चाह रहे हैं क्या? नहीं सर, कंटिन्यू रखिए। तो इसराइल का जो मैं मीनिंग पर बात कर रहा था कि इसराइल का जो मीनिंग है, अ, हमारे यहाँ कुछ और मीनिंग लिया जाता है और जो ज्यूस है उनके यहाँ कुछ और मीनिंग लिया जाता है। हमारे यहाँ इसराइल का मतलब अब्दुल्ला है। आमतौर से अब्दुल्ला हम नाम रखते हैं, है ना, अल्लाह का अब्द, अल्लाह का गुलाम, अल्लाह का बंदा। लेकिन इसराइल इस नाम से भी आप ये समझ सकते हैं कि कितनी मतलब मखजूब कौम है और कितनी मतलब एक तरीके से अल्लाह तबारक व ताला को भी नाउज बिल्ला नहीं छोड़ती है, कि उन्होंने इसराइल का मतलब उनके इंसाइक्लोपीडिया, जिस इंसाइक्लोपीडिया में बात मिलती है, मैं इसका हवाला रेफरेंस आपको किसी और मौके से दूंगा, कि इसमें कि इसराइल का मतलब जो है उन्होंने एक बड़ी एक कहावत जो है वहां पर बयान की है और कहानी ये बयान की है उन्होंने कि एक दफा नऊज़ बिल्ला हजरत याकूब अलैहिस्सलाम में और अल्लाह तबारक व ताला के दरमियान में कुश्ती हुई और रात भर वो जो है कुश्ती चलती रही, और सुबह जो है हजरत याकूब ने नऊज़ बिल्ला अल्लाह तबारक व ताला को जो है उस कुश्ती के अंदर पछाड़ दिया। अब अल्लाह तबारक व ताला जो है जब जाने लगे तो हजरत याकूब ने कहा कि नहीं नहीं, ऐसे हम आपको जाने नहीं देंगे जब तक कि हम आप हमें कुछ जो है टाइटल ना दे दें। तो अल्लाह तबारक व ताला ने फिर उनको इसराइल का टाइटल दिया, और इसराइल का मतलब हुआ कि जो नौज बिल्ला अल्लाह तबारक व ताला से कुश्ती लड़े, रेस्लर विद गॉड के लफ्ज वहां पर इस्तेमाल हुआ है। रेस्लर जो हम लोग जानते हैं ना, जो कुश्ती करते हैं, जो रेसलिंग जो चैंपियंस होते हैं, जो घूसे वगैरह चलाते हैं, मुक्केबाज जो होते हैं, तो रेस्लर विद गॉड के अल्फाज वहां पर हमको मिलते हैं। तो ये एक बुनियादी फर्क है। जो इसराइल कहते तो वो हम भी जो है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को ही जो है टाइटल इसराइल का देते हैं, और वो भी इसराइल हजरत याकूब को ही बोलते हैं।
اس میں تو کوئی فرق نہیں ہے، لیکن جو میننگ ہے اس دونوں میں بڑا کنٹرڈکشن ہے، بڑا تضاد دیکھنے کو جو ہے ملتا ہے۔ اب ہمارا دوسرا پوائنٹ ہے حضرت یوسف کو جو ہے لے کر، اور کہ حضرت یوسف، یا ایک پوائنٹ ہم نے جو شروع میں بیان کیا تھا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام فلسطین میں رہ رہے تھے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام جو ہے عراق سے ہجرت کر کے یہاں پر آ چکے تھے، اور فلسطین کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام رہ رہے تھے، تو حضرت یعقوب بھی جو ہے وہیں پر تھے فلسطین کے اندر۔ اب یہ بنی اسرائیل ایجپٹ کے اندر، مصر کے اندر کیسے آئے، یہ ایک ہمارا بڑا ٹاپک ہے، بڑا اہم ٹاپک ہے یہ، اور قرآن نے بہت تفصیل کے ساتھ سورہ یوسف میں اس کا ذکر کیا ہے۔ اس کو ہم یہ اس طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ جو واقعہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا حضرت یوسف علیہ السلام کا، کہ ان کے بھائی نے جو ہے ان کے والد سے درخواست کی کہ ہم یوسف کو لے جانا چاہتے ہیں، اور یوسف کیونکہ ان کے والد صاحب کے بڑے چہتے بیٹے تھے، تو وہ یہ چاہتے تھے کہ یوسف کو جو ہے کس طریقے سے سائیڈ لائن کر دی جائے، اسی طریقے سے یوسف کا کام تمام کر دیا جائے۔ تو چنانچہ انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں کے اندر ڈال دیا، اور وہ پورا واقعہ ہے کہ ایک قافلہ وہاں سے گزرا، اور انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو نکالا اور مصر لے گئے، اور مصر کے اندر یوسف علیہ السلام پورے خزانوں کے مالک وہاں پر جو ہے بنا دیے گئے۔ اور پھر ان کے جو بھائی وغیرہ ہیں وہ وہاں پر جو ہے پہنچتے ہیں، اور ایک دفعہ جو ہے غلہ لینے کے لیے جب ان کے بھائی آتے ہیں تو حضرت یوسف علیہ السلام ان کو روک لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں تمہارا بھائی وغیرہ ہوں، اور جاؤ تم جو ہے والد کو بلا کے لاؤ۔ تو حضرت یعقوب کو بھی وہ لے کر جو ہے مصر پہنچ جاتے ہیں۔ تو یہ واقعہ ہے بنی اسرائیل کا فلسطین سے شفٹ ہونا، کدھر؟ مصر کی طرف۔ دیکھو یہ بات یہاں پر یاد رہنی چاہیے ہم کو کہ بنی اسرائیل کی جو اوریجن ہے وہ وہیں پر ہے، فلسطین میں ہی ہے نا، لیکن اب یہ مصر کے اندر جو ہے شفٹ ہو چکے ہیں، اور یوسف علیہ السلام جو ہے باقاعدہ وہاں پر حکومت کر رہے ہیں۔ گاڑ اس حد تک آ جاتا ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک سنت ہوتی ہے، کسی قوم کے اندر جب بگاڑ آ جاتا ہے تو اقتدار ان سے چھین لی جاتا ہے، اللہ کی نعمتیں جو اس پر ہوتی ہیں وہ ان سے چھین لی جاتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ دوسری قوم کو اٹھاتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک جاری رہنے والی ایک سنت ہے، اور اللہ اپنی سنت کو تبدیل نہیں کرتا ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے جو ہے وہ جو حکومت تھی وہ لے لی، اور وہاں کی جو مقامی جو آبادی تھی، جو قبطیوں کی آبادی تھی، اس کو جو ہے اقتدار اللہ تبارک و تعالیٰ نے نصیب کیا، اور انہی قبطیوں میں سے فرعون تھے جن کا ذکر ہم حضرت موسیٰ اور فرعون کے واقعے میں جو ہے سنتے ہیں، انہی میں سے تھے، قبطیوں میں سے تھے۔ تو اب یہ جو پیریڈ شروع ہوتا ہے یہ بڑا ظلم و ستم کا پیریڈ ہے جو بنی اسرائیل پر شروع ہوتا ہے۔ ان فرعون کے بارے میں بھی یہ بات سمجھ لیجیے آپ کہ فرعون کسی ایک بادشاہ کا نام نہیں تھا، بلکہ یہ تو ایک ڈائنسٹی کا نام تھا، جس طریقے سے ہمارے یہاں مغلیہ ایمپائر ہوتی ہے، یا عباسی اور اموی جو خلیفہ ہوتے ہیں، اسی طریقے سے وہاں پر مصر کے اندر یہ ایک ڈائنسٹی کا نام تھا فرعون، اور ان کا جو ظلم و ستم ہے بنی اسرائیل کے اوپر وہ ہم قرآن مجید کے اندر پڑھ سکتے ہیں، کس طریقے سے انہوں نے ظلم و ستم روا رکھا، اور ظلم و ستم کی ایک انتہا تھی۔ قرآن یہ بات کہتا ہے یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم، کہ وہ ان کے لڑکوں کو جو ہے قتل کر دیا کرتا تھا، اور ان کی لڑکیوں کو جو ہے
غلام بنانے کے لیے زندہ جو ہے چھوڑ دیا کرتا تھا. تو جو ظلم و ستم ہے، اس ظلم و ستم کے درمیان میں اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجتا ہے فرعون کے پاس. جس فرعون کے پاس بھیجتا ہے اس کا نام رامسس سیکنڈ، غالباً سیکنڈ تھا وہ، لیکن نام رامسس تھا اس کا. تو قرآن مجید میں اس کا ذکر کیا گیا ہے کئی سوروں میں، اور اسپیشلی سورہ طٰہٰ کے اندر بہت تفصیل کے ساتھ اس کا ذکر ہے، اور سورہ اعراف کے اندر بھی. سورہ طٰہٰ کے بعد سورہ اعراف میں بہت تفصیل کے ساتھ اس کا ذکر ہم کو ملتا ہے کہ جا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کس طریقے سے فرعون کے دربار میں دعوت دی، کیا کہا. جو مشن تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، وہ صرف اور صرف بنی اسرائیل کو غلامی سے آزاد کرانا تھا. دیکھیے انبیاء کے جو مشن ہیں اس میں ایک بات ہم کو بڑی کامن ملتی ہے کہ وہ سب سے جو مین پرابلم ہوتی ہے اس کو وہ ایڈریس کرتے ہیں. حضرت شعیب علیہ السلام بھیجے گئے، اس وقت جو ہے ناپ تول کا بڑا مسئلہ تھا، اسی وجہ سے ان کو بھیجا گیا. اور انہوں نے پہلی بات یہی کہی کہ کیا اے لوگو تم کیوں ایسا کرتے ہو، ناپ تول میں کمی کرتے ہو. تو بڑی پرابلم اس وقت یہ تھی کہ بنی اسرائیل جو غلام تھے. چنانچہ موسیٰ علیہ السلام کو اسی وجہ سے بھیجا گیا کہ جاؤ اور فرعون کے دربار میں جاؤ، اور سب سے بڑا ظالم اور جابر اس کے سامنے، اور یہ کہنا کہ بنی اسرائیل کو ارسل معی بنی اسرائیل، میرے ساتھ جو ہے بنی اسرائیل کو تم بھیج دو. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ایک مشن دے کر جو ہے بھیجا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو. اور بہت ہم سب جانتے ہیں کہ کس طریقے کی دعوت موسیٰ علیہ السلام نے دی فرعون کے دربار میں، کیا کچھ دیکھنا پڑا. اور ایک سچویشن ایسی آ جاتی ہے. ایک بات اور میں یہاں پر آپ لوگوں کو بات بتاتا چلوں کہ جو غلام جو قوم ہوتی ہے، جو ظلم و ستم کے اندر بڑے سالوں سے پستی چلی آ رہی ہو، تو وہ حق بات اس کے اندر اتنی کوالٹی نہیں رہتی ہے، اتنی صلاحیت نہیں رہتی ہے بچی ہوئی کہ وہ حق بات کو قبول کر لے اور اس کے لیے اپنی جان کو قربان کر دے، یا اس پر وہ جم جائے بالکل. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے یہ کہا کہ پہلے تم بنی اسرائیل کو اس چنگل سے، اس جو ٹریپ تھا، جو غلامی تھی، اس سے تم پہلے ان کو باہر نکالو، پھر ان کی اصلاح کرنا. اگر وہیں رہتے رہتے یہ بات بھی ہو سکتی تھی کہ ایک طرف فرعون کی غلامی وہ قبول کر لیتے، فرعون کے سٹیزن تو تھے ہی، مصر کے وہ شہری تو تھے ہی، اور موسیٰ علیہ السلام بھی دعوت دیتے رہتے. لیکن اللہ کی سنت تھوڑا سا الگ رہتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سنت کو فالو کیا کہ پہلے ان کو جو ہے وہاں سے باہر نکالا جائے تاکہ ان کے اندر اتنی صلاحیت پیدا ہو کہ وہ حق بات کو سمجھ سکیں. چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام ایک رات ان کو جو ہے لے کر وہاں سے روانہ ہوتے ہیں، اور روانہ ہونے کے بعد جو ہے یہ بات جب معلوم ہوتی ہے، فرعون کو یہ بات معلوم ہوتی ہے، رحمت سیکنڈ کو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ بنی اسرائیل یہاں سے نکل چکے ہیں، تو بنی اسرائیل یہاں سے جو ہے نکل چکے ہیں، تو پھر وہ پیچھے پیچھے جو ہے وہاں پر چلتے ہیں. اور ایک سچویشن ایسی آ جاتی ہے کہ سامنے جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے جو سامنے بالکل ایک دم سمندر آ جاتا ہے، اور سمندر سامنے ہے اور پیچھے جو ہے فرعون کی فوج ہے. یہ جو سچویشن ہے بڑی خطرناک جو ہے سچویشن تھی، اور ایسی سچویشن تھی کہ بنی اسرائیل جن کو ابھی ابھی جو ہے
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کی غلامی سے نکالا ہے، اور سال سے جو ہے وہ غلامی کے اندر جو ہے جکڑے ہوئے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ ان کی کوئی تربیت ابھی اتنی پختہ نہیں ہوئی ہے۔ اس موقع سے وہ یہ بات کہتے ہیں کہ موسیٰ، اسی کا جو ہے سورہ آراف میں ذکر ہے کہ موسیٰ تیرے آنے سے پہلے بھی ہم ستائے گئے، قالوا اوذینا من مانا، اے موسیٰ ہم تو تیرے آنے سے پہلے بھی ستائے گئے اور تیرے بعد بھی ہم ستائے جا رہے ہیں، اور اب صورتحال یہ ہے کہ سامنے ہمارے سمندر ہے اور پیچھے فرعون کا جو ہے لشکر ہے۔ تو اس وقت جو ہے حضرت موسیٰ نے کہا کہ تم تھوڑا سا صبر کرو، اور پھر ہم یہ بات جانتے ہیں کہ کس طریقے سے وہ جو سمندر تھا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی سے اس کے ذریعے سے ایک راستہ پیدا ہو گیا، اور پورا کا پورا لشکر جو ہے آگے نکل گیا، اور فرعون جو ہے اور فرعون کا لشکر اسی ندی کے اندر جو ہے اس کے اندر غرق ہو گیا، اور اس کی لاش جو ہے آج بھی، اس وقت وہ ایمان بھی لایا تھا، یہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے لیکن میں بات بتاتا چلوں آپ لوگوں کو کہ فرعون اس وقت ایمان لے آیا تھا کہ میں ایمان لاتا ہوں موسیٰ اور ہارون کے رب پر، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اب ایمان جو ہے قابل قبول نہیں ہے، اب ایمان ایکسیپٹیبل نہیں ہے، اب تو ہم تیری باڈی کو، تیری لاش کو جو ہے قیامت تک عبرت جو ہے ظالم اور جاور لوگوں کے لیے بناتے رہیں گے۔ تو یہ تو وہ تھا کہ اب وہاں سے ان کو جو ہے نکال دیا گیا ہے، اور نکالنے کے بعد اب جو ہے وہ قافلہ ان کا جو ہے آگے بڑھتا ہے، اور آگے جو قافلہ بڑھتا ہے ان کی جو اصل جو منزل ہوتی ہے وہ اصل منزل جو ہے فلسطین ہوتی ہے۔ بیچ میں بہت ساری چیزیں آتی ہیں، اور وہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے کیونکہ وہ مذہبی، تھوڑا سا مذہبی تو نہیں کہنا چاہیے سب چیز، لیکن ہمارا مطلب وہ ٹاپک نہیں ہے۔ ہم کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ مصر سے نکالنے کے بعد موسیٰ علیہ السلام ان کو جو بسانا چاہتے تھے وہ یہی علاقہ تھا، وہی فلسطین کا علاقہ تھا۔ کیوں کہ بنی اسرائیل فلسطین کے ہی رہنے والے تھے، لیکن اب یہاں پر یہ بات سمجھنے کی ہے کہ جو ہمارے کام آئے گی چوتھے لیکچر کے اندر، چوتھے دن کام آئے گی، لیکن ہم یہاں صرف اس کا ایک سینٹینس سمجھ لینے کہ موسیٰ علیہ السلام ان کو لے کر جا رہے تھے فلسطین، مصر سے نکال کر فلسطین جا رہے تھے، اور جب ان سے کہا گیا کہ تم اس بستی کے اندر داخل ہو جاؤ تو انہوں نے کہا کہ موسیٰ وہاں تو بڑی زور آور قوم رہتی ہے، بڑے پاورفل لوگ رہتے ہیں، ہم کیسے ان کا مقابلہ کریں؟ اور انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا اذهب انت وربک فقاتلا انا ہاؤنا قاعدون، آپ جاؤ اور آپ کا خدا جائے وہاں پر لڑے، ہم تو یہیں پر انا ہاؤنا قاعد، ہم تو یہیں پر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ جائیں آپ کا خدا لڑے۔ موسیٰ علیہ السلام کو جواب دیا تھا، یعنی کہ دیکھیے کہ کتنے بڑے محسن ہیں موسیٰ علیہ السلام، ان کی کتنی بڑی ان کی مدد کی ہے کہ فرعون کے ظلم و ستم سے، فرعون کے چنگل سے ان کو نکالا ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کیا جواب دیا؟ اس کے باوجود انہوں نے جواب دیا کہ موسیٰ وہاں تو بڑی زوراور قوم رہتی ہے، اور ہم جو ہے اس وقت تک داخل نہ ہوں گے جب تک کہ یہ یہاں سے چلے نہیں جاتے ہیں، یعنی پہلے آپ اس قوم سے جنگ کرو، لڑو، اور جب وہ ہٹ جاتے ہیں تو پھر ہم جو ہے چلے جائیں گے۔ یہ ان کا جواب ہے۔ آج وہ بڑے اس سے دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ فلسطین کی سرزمین ہماری ہے اور ہم سے وعدہ کیا گیا تھا، لیکن جس وقت موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں ان کو دی جا رہی تھی ان کا جواب یہ تھا کہ تم جاؤ، تمہارا خدا جائے لڑے، ہم تو یہیں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور یا پھر پہلے ان لوگوں کو نکال دو وہاں سے تاکہ ہم آسانی کے ساتھ داخل ہو جاؤ۔ بہرحال اس پیریڈ کے اندر جب انہوں نے یہ جواب دیا تو موسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہو جاتا ہے اور وہ فلسطین کے اندر داخل نہیں ہو پاتے۔ اس کے نتیجے میں ان پر 40 سال کا ایک عذاب آتا ہے، 40 سال کا، 40 ایئرس، اور 40 سال کا عذاب اس وجہ سے آیا تاکہ جن لوگوں نے انکار کیا تھا، فلسطین میں گھسنے سے منع کیا تھا، وہاں پر اس شہر میں وہ نسل پوری کی پوری ختم ہو جائے۔
اور اس عذاب کے اندر وہ جہاں پر ٹھہرے تھے وہ سینائی ڈیزرٹ تھا، صحرائے سینا، جو غزہ کے بالکل قریب میں ہے، جہاں پر ابھی اسرائیل نے کہا ہے کہ غزہ کے لوگوں کو وہاں چلے جانا چاہیے، ہے نا، وہی سینائی ہے۔ مصر اور غزہ کے اس میں بیچ میں ہے، آج کل مصر کا جو پارٹ ہے وہ تو صحرائے سینا کے اندر جو ہے وہ 40 سال تک بھٹکتے رہے، اور پھر وہ ساری قوم جب ختم ہو گئی اور نئی نسل ان کی آ گئی، تب پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یوشع بن نون کی قیادت میں ان کو جو ہے، یوشع بن نون کی قیادت میں ان کو اس فلسطین کے اندر جو ہے بھیجا، اور یوشع بن نون کی قیادت میں یہ وہاں پر جو ہے داخل ہوئے فلسطین کے اندر۔ یہاں پر ان کو دو بنیادی کام کرنے تھے، جو انسٹرکشن جو دیے گئے تھے، اور خود ان کی کتابوں کے اندر، بائبل کے اندر وہ چیزیں موجود ہیں کہ دو کام ان کو بنیادی اعتبار سے کرنے تھے۔ ایک بات تو یہ تھی کہ ان کو شرک سے اپنے آپ کو محفوظ کرنا تھا، پہلی بات۔ دوسری یہ ہے کہ ان کو اس کو جو شریعت ہے، خدائی شریعت کے مطابق اپنی حکومت قائم کرنی تھی۔ یہ اللہ کی وارننگ، یہ اللہ کی انسٹرکشن تھے ان کو، اور وارننگ بھی تھی کہ اگر آپ نے یہ کام نہیں کیا تو پھر آپ جو ہے ذلیل اور رسوا ہو گئے۔ اب جو شرک کا معاملہ ہے، ظاہر سی بات ہے کہ مصر کے اندر جس غلامی کے اندر یہ مبتلا تھے، اور جہاں پر شرک کی بڑی حکومت تھی، اور فرعون خود جو ہے اپنے آپ کو رب کہنے لگا تھا، اور وہاں پر بچڑے کو جو ہے پوجا جاتا تھا، تو شرک تو ان کے رگ رگ میں بسا ہوا تھا۔ وہاں جب یہ گئے راستے کے اندر، صحرائے سینا کے اندر، اور فلسطین جب جا رہے تھے، تب بھی انہوں نے مطالبہ کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام کو جو تورات لینے گئے کوہ طور پر، تو پیچھے سے انہوں نے بچڑے کو اپنا معبود بنا لیا۔ تو شرک سے یہ اپنے آپ کو محفوظ نہیں رکھ سکے، پہلی بات۔ دوسرے جو کام ان کو کرنا تھا کہ جو الہی شریعت ہے اس کے مطابق ایک تعمیر کرنی تھی اسٹیٹ کی، وہ بھی انہوں نے نہیں کی۔ یہ دو کام تھے جن کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو وہاں سے جو ہے بے دخل کیا ایک طریقے سے۔ اب اس کی جو تفصیلات ہیں وہ ہم انشاءاللہ کل یہاں سے ہم شروع کریں گے۔ اب تک ہماری جو کلاس ہوئی ہے اس میں، کیونکہ ایک ایسا تھوڑا سا وہ ٹاپک تھا جو بڑا قدیم تاریخی بھی ہے، ہو سکتا ہے کچھ باتیں اس میں سمجھ نہ آئی تو آپ کوشچن پوچھ سکتے ہیں۔ اس وجہ سے میں نے آج کی تھوڑی سی شارٹ رکھی ہے۔ ہم کو یہاں پر رک جانا چاہیے کہ یہ اب دوبارہ فلسطین کے اندر داخل ہو چکے ہیں، لیکن فلسطین میں دو کام یہ تھے: شرک سے اپنے آپ کو بچانا ہے، شرک سے اجتناب ہے، اور دوسری طرف جو ڈیوائن لاز ہیں ان کے مطابق، جو ریگولیشنز ہیں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو شریعت ہے اس کے مطابق اپنے سسٹم، اپنے اسٹیٹ کی، اپنے حکومت کی بنیاد رکھنی ہے۔ تو یہ دو کام تھے جو دونوں انہوں نے نہیں کیے۔ اس وجہ سے فلسطین کے اندر، فلسطین سے وہ دو موقع پر بڑی یہ کہہ سکتے ہیں کہ دو موقع پر نکالے گئے، اور جس کی تفصیل ہم کل یہیں سے شروع کریں گے کہ فلسطین سے یہ دو موقع پر کب نکالے گئے، کل یہاں سے ہم شروع کریں گے۔ اب تک کی جو گفتگو ہماری ہوئی ہے اس میں کسی کا اگر کوئی کوشچن ہے، کوئی سوال ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آئے تو وہ بھی پوچھ سکتے ہیں، اور کچھ ہو سکتا ہے کہ آپ پوچھیں تو اس کا جواب ہم کل بڑی تفصیل کے ساتھ بھی دے سکتے ہیں۔